बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाई टीवी के प्रोग्राम के साथ मैं वंस अगेन नियाज़ आलम हाजिर खिदमत हूँ। सब मेरा एक ख्याल है और इसका मैं अपने जब प्रिंट मीडिया का वक्त था तब भी मैंने बाकायदा इस पर एक कॉलम लिखा था कि क्रिकेट का गेम जो है वो पाकिस्तानियों के लिए गैर मौजू है, लेकिन इसके ग्लैमर की वजह से ये गेम जो है, ये स्पोर्ट्स जो है, ये खेल जो है, ये पाकिस्तान के जो रिवायती हमारे गेम्स हैं, ये तमाम के तमाम रिवायती या गैर रिवायती क्रिकेट के अलावा बाकी जितने गेम्स हैं, हालांकि उनमें खिलाड़ियों के लिए चार्म ज़्यादा है, मौक़े ज़्यादा हैं, लेकिन चूँकि ग्लैमर क्रिकेट में ज़्यादा है तो ये गेम जो है, स्पोर्ट्स जो है क्रिकेट, ये बाकी तमाम खेलों का इसने सफाया कर दिया है, मलिया मेट कर दिया है, खा गया है ये तमाम स्पोर्ट्स को। अभी पिछले दिनों एक प्रोग्राम कर रहे थे सलीम साफ़ी, उन्होंने भी मेरी इन्हीं ख़यालात को अपनी ज़ुबान में, अपने लफ्ज़ों में अदा किया। आज मैंने अपने इस प्रोग्राम में कोशिश की है कि जो 4 मौज़ूआत पे मैं आज बात करने जा रहा हूँ, उनमें बिल्कुल आखिर में मैंने क्रिकेट पे बात करनी है। एक मौजू जो है मेरे पास वो क्रिकेट का है और बाकी जो 3 मामलात मैंने डिस्कस करने हैं वो दीगर स्पोर्ट्स से हैं। तो चलते हैं जनाब आज के प्रोग्राम की तरफ। और हमारे पास जो सबसे पहली आज खबर है वो पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड के हवाले से है। पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन करने जा रही है जनाब नेशनल चैलेंज कप का राउंड 2, और ये उनका प्रोग्राम है 1 मई से 12 मई के दरमियान में वो ये कराने जा रहे हैं। अब हुआ ये है कि वो कराते हैं पंजाब स्टेडियम लाहौर, उनका प्रोग्राम है कि वो पंजाब स्टेडियम लाहौर में इस प्रोग्राम को करें। अब मुझे नहीं मालूम कि कहाँ ये गलती हुई है कि डेट्स फिक्स कर ली गई और वेन्यू उन्होंने पहले से इस पर जो है शायद सोचा नहीं, या उनके जहन में होगा कि ये तो खाली होगा, मगर इत्तफाकन हो ये रहा है कि पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड ऑलरेडी अपना एक इवेंट जो कि खालिसतन ख़वातीन के हवाले से पिंक गेम्स के नाम से वो तय कर चुके हैं, उसके तमाम इंतज़ामात हो चुके हैं। और जैसा कि मुझे तर्जुमान पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड रऊफ़ साहब ने बताया, जब मेरी उनसे बात हुई अब प्रोग्राम रिकॉर्ड होने से पहले, कुछ देर पहले मैंने उन्हें रब्ता किया और उनसे ये हकीकत जानना चाहिए कि जनाब क्या सिचुएशन है। तो उन्होंने कहा जी हम बैठे ही स्पोर्ट्स की खिदमत के लिए, और हम हर वक्त जो है हमारे दरवाजे स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजेशन के लिए खुले होते हैं। पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड हर तरह से दामे दरमें सोखन है स्पोर्ट्स की और खिलाड़ियों की और वेन्यूज़ की खिदमत के लिए हर वक्त तैयार है। लेकिन क्या किया जाए कि ऑलरेडी जो है वो हमारे पास अपना एक प्रोग्राम शेड्यूल है, और जो कि खालिसतन ख़वातीन का एक इशू है, ख़वातीन का स्पोर्ट्स का इवेंट है, और इसमें पूरे पंजाब की कमोबेश 12 से 15 हज़ार ख़वातीन जो हैं एथलीट्स और खिलाड़ी जो हैं मुख्तलिफ स्पोर्ट्स की, वो यहाँ कम्पीट करने जा रही हैं, और एक बहुत बड़ा पंजाब की सतह का इवेंट होने जा रहा है। और ये इन्हीं तारीखों में जो पहले से उनका शेड्यूल है कि वो तय करने जा रहे हैं, उन्होंने तय कर लिया है कि मई के पहले हफ्ते में जो है ये गेम्स उन्होंने करानी है। और उधर जो है वो पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन जो है उन्होंने भी 1 मई से 12 मई तक की जो है वो डेट्स अनाउंस की हैं कि वो इन दिनों में, इन तारीखों में ये जो नेशनल चैलेंज कप हमारा है उसका राउंड 2 वो यहाँ करने जा रहे हैं। तो बहरहाल अब ये जो सूरत हाल उनके सामने आई है, तो ज़रा ये बता रहे हैं कि ये लोग भी जो है अब फुटबॉल फेडरेशन वो किसी और वेन्यू की तलाश में है, और वो कोशिशें कर रहे हैं ताकि उनका इवेंट जो है बहुस्नो खूबी यहाँ नहीं तो कहीं और वो इसको ऑर्गेनाइज़ कर लें। अच्छा जी, इसके बाद में दूसरी खबर मेरे पास जो है वो पाकिस्तान वॉलीबॉल टीम के हवाले से है कि उसको भी गैर मुल्की अर्जेंटाइन से ताल्लुक़ है। रॉबिन वुलचन ये जो हैं कोच की जिम्मेदारियां संभालने के लिए इस्लामाबाद तशरीफ़ ले आए हैं, और उन्होंने कैंप भी ज्वाइन कर लिया है। और ये जो है इस्लामाबाद में जो कैंप है वो टीम की ट्रेनिंग हो रही है, जो कि टीम जो है 8 मई से इस्लामाबाद में सेंट्रल एशियन वॉलीबॉल चैम्पियनशिप का इनकाद होने जा रहा है। पाकिस्तान उसका मेज़बान है। पाकिस्तान के अलावा इसमें ईरान है, कज़ाकिस्तान है, किर्गिज़स्तान है, और बांग्लादेश है, अफ़गानिस्तान है, श्रीलंका की टीमें जो है वो इसमें हिस्सा ले रही। भारत भी इसका एक बड़ा उम्मीदवार है, भारत को भी इसमें शरीक होना है, लेकिन अभी तक उनकी जानिब से इब्तदाई तौर पे तो उन्होंने तस्दीक की है कि वो इसमें हिस्सा लेंगे। भारत की टीम वॉलीबॉल की इसमें शिरकत करेगी, लेकिन अब जो उनकी जानिब से एक मुसल्लमा और मुसद्दक़ा जो शिरकत की इत्तला है
اس کا ابھی تک انتظار ہے. تو خدا کرے کہ بھارت کی ٹیم بھی یہاں آئے. ادھر کرکٹ کے حوالے سے بھی جو ہمارے ICC چیمپئن شپ ہونے جا رہی ہے نیکسٹ ایئر میں 2025 کے فروری مارچ میں, اس کے لیے بھی بڑا معاملہ مچا. اس پہ میں انشاءاللہ اگلے پروگرام میں اپنے بات کروں گا کہ کس طرح سے بھارت میں ان کے وزیر سے لے کر ان کے میڈیا کرٹکس لے کے اور نقادی جو ہیں ان کے, اور جو ان کا پورا پبلک کی حد تک, کیونکہ یہ جو میڈیا زہر اتارتا ہے وہ نیچے تک چلا جاتا ہے, عوام تک چلا جاتا ہے. تو وہ ان کی ٹیم جو ہے وہ پاکستان آئے گی نہیں آئے گی, یہ بھی جو ہے وہ 2025 کے ہمارا جو ICC چیمپئن شپ ہونے جا رہی ہے اس کے حوالے سے بھی یہ ہم نے دیکھنا ہے کہ وہ بھارت کی ٹیم آتی ہے نہیں آتی. اس پہ ہم بعد میں بات کریں گے. تو میں بات کر رہا تھا کہ یہ رابن وولچند جو ہیں یہ آ گئے ہیں پاکستان, اور انہوں نے پاکستان کی ٹیم کو جو ہے وہ جوائن کر لیا ہے, اور ان کو بڑی امید ہے, اور وہ پاکستان کے ٹیلنٹ سے بہت متاثر ہیں. اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں نہ صرف یہ کہ ان کو یہاں ان کو بلند کرنے کی کوشش کروں گا, ان کا معیار اونچا کروں گا, بلکہ ان کھلاڑیوں کو دنیا بھر میں روشناس کراؤں گا. دنیا بھر میں جو والی بال کی مختلف لیگز ہوتی ہیں, چیمپئن شپس ہوتی ہیں, یا جو یورپ کے کلبز ہیں جو یہاں کے موسٹ ٹیلنٹڈ پلیئرز ہوں گے, تو وہ چاہتے ہیں کہ وہ ان کو ارجنٹائن میں بھی مختلف کلبوں سے جو ہے ان کی وابستگی میں اپنا رول ادا کریں, اور یورپ میں جو ہے وہ سارے میں پاکستان کے کھلاڑیوں کے لیے ایک اچھا پلان لے کے آئے ہیں. اور خدا کرے کہ اس میں ان کو جو ہے وہ اور ان کا جو ہم پروفائل دیکھیں تو رابن وولچند جو ہیں وہ ایران, مراکش, بحرین, ٹرکی, جرمنی اور اسپین کی, اور یہاں تک کہ ارجنٹینا کی ٹیم کے بھی ہیڈ کوچ رہ چکے ہیں. تو جناب خدا کرے کہ والی بال کے گیم میں یہ ہماری ٹیم کی صحیح رہنمائی کر سکیں, تاکہ ہم ایشیا میں بھی اور ورلڈ میں بھی تھوڑا اپنے آپ کو بلند کر سکیں. اس کے بعد میں جی میرا تیسرا ایشو جو ہے وہ ہمارے اسکواش کے پلیئرز ہیں. یہ عاصم خان ہیں اور ان کے ساتھ نور زمان. یہ دو پلیئر جو ہیں وہ عالمی سطح پہ اسکواش کے مقابلوں میں شرکت کرنے کے لیے ان دنوں آئرلینڈ میں پہنچے ہوئے ہیں, اور آئرلینڈ میں خود تو کھلاڑی پہنچ گئے ہیں, مگر ان کا سامان جو ہے وہ جو کہ بہت ضروری ہے, اور انہوں نے آج تو ان کو بائے مل گئی ہے, اور بدھ کو ان کا جو ہے وہ میچ انہوں نے کھیلنے ہیں, اور ان کو امید دلائی گئی ہے ایئر لائن کی طرف سے کہ بدھ کی صبح تک ان کے جو ہے سامان ان کا مل جائے گا. تو یہ شام کو اپنے میچز اگر نہ ملا تو یقیناً ان کے لیے پریشانی ہے. ادھر عاصم خان جو ہیں ان کا پچھلے دنوں ایک سوشل میڈیا پہ ایک پیغام بھی بڑا ان کا پاپولر ہوا تھا, جس میں انہوں نے اپنے ادارے سے SNGPL سے جو ہے وہ مطالبہ کیا تھا کہ جناب آپ ہم سے, بڑا دلچسپ ایک جملہ انہوں نے اس میں لکھا تھا کہ جناب آپ پہلے ہماری تنخواہیں تو دے دیں, پھر ہم سے جو ہے آپ تمغوں کی بھی سفارش کرنے کے مجاز ہوں گے. تو بالکل صحیح بات ہے, اور جیسا میں پہلے شروع میں نے کہا کہ کرکٹ کا گیم تمام گیم کو کھا گیا ہے, سوائے کرکٹ کے کھلاڑیوں کے پاکستان میں باقی جتنے کھیل ہیں, یہاں تک کہ ہمارا قومی کھیل رہا ہے ہاکی, اس کے پلیئر بھی بیچارے جو ہے وہ ہمیشہ ان کی فریاد آتی ہے کہ ان کو تنخواہیں نہیں ملی. اسی طرح سے یہ اسکواش کا پلیئر جو کہ دنیا بھر میں پاکستان کی نمائندگی کر رہا ہے, وہ بھی جو ہے وہ تنخواہوں سے 5 ماہ کی تنخواہیں اس کی جو ہے وہ ڈیو تھیں ادارے پہ, اور وہ بیچارہ منتیں کر رہا تھا کہ جناب مجھے اس طرف سے ذرا معاشی جو ہے وہ فرصت دیجیے کہ میں اپنے کھیل پر جو ہے وہ توجہ کر سکوں. آخری جو میرا پوائنٹ ہے آج جناب, وہ میں بات کرنا چاہ رہا ہوں بھارتی کرکٹ بورڈ کی. آپ سب جانتے ہیں کہ جون میں امریکہ, ویسٹ انڈیز اور شاید ایک آدھ میچ کینیڈا میں بھی ہے, ہمارا جو ہے وہ ٹورنامنٹ ہونے جا رہا ہے T20 ورلڈ کپ. بھارت کی ٹیم نے, بھارت کے بورڈ نے ایک ریکی ٹیم امریکہ بھیجی ہے, کیونکہ اس میں ہمارا میڈیا تمسخر بنا رہا ہے کہ بھارتی کرکٹ بورڈ کو امریکہ میں سہولتیں ستانے لگی. نو, ناٹ ایٹ آل, یہ بالکل درست ہے. ان کا بورڈ اپنی کھلاڑیوں کی سہولتوں کے لیے سوچتا ہے. باقی کرکٹ بورڈز کو بھی اس پر جو ہے وہ ضرور توجہ دینی چاہیے. امریکہ میں پہلی بار اتنے بڑے پیمانے پہ کرکٹ ہونے جا رہی ہے, اسٹیڈیمز کہتے ہیں, وہاں سہولتیں کھلاڑیوں کے لیے ہوں گی نہیں ہوں گی, کیا مشکلات ہو سکتی ہیں, کیا دقتیں سامنا کرنا پڑ سکتا ہے کھلاڑیوں کو, آفیشلز کو, اس حوالے سے پہلے سے اطمینان کر لینا یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے, یہ بالکل درست ہے بھارتی بورڈ کا یہ اقدام. اور میں پاکستان کرکٹ بورڈ سمیت تمام جو کرکٹ کی ٹیمیں وہاں جانی ہیں
उन सबको कहता हूँ कि चूंकि एक मुल्क में इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, पहली बार क्रिकेट होने जा रही है और वो भी इंटरनेशनल क्रिकेट, तो ज़रूर जो है इवन मैं तो मेरा वास्ता मेरे अपने क्रिकेट बोर्ड से है, मुझे अपने खिलाड़ियों की जो है वो परेशानी है, फिक्र है, तो मैं अपने क्रिकेट बोर्ड से, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से सैयद मोहसिन रज़ा नकवी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि यकीनन इसको फॉलो किया जाए, इसकी तकलीफ में कोई मुज़ायक़ा नहीं, भेजा जाए हमारी एक रैकी टीम को जो अमेरिका में जाके तमाम इंतज़ामात का जो है वो जायज़ा ले। मुझे अगले प्रोग्राम तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।